बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, अमरीका से एक फ़ैमिली पाकिस्तान ट्रैवल करती है। इस फैमिली के अंदर 3 बच्चे और उनकी वालिदा शामिल होती हैं। जो बच्चों के वालिद होते हैं वो काफ़ी अर्से पहले अमरीका आ चुके होते हैं और ग़ालिबन जब उनके बच्चे बहुत छोटे होते हैं, जब उन्होंने होश भी नहीं संभाला होता है, तब वो अमरीका आ जाते हैं और उसके बाद फिर अमरीका में सेटल हो जाते हैं। 10 साल के बाद ये पूरी फैमिली पाकिस्तान जा रही थी, लेकिन इस फैमिली का जो सरबराह, जो वालिद हैं, वो नहीं जा रहे थे। लेकिन उन्होंने बताया कि भाई अपने इसरार पर, क्योंकि वो चाहते थे कि उनके बच्चे अपना कल्चर देखें, अपना मुल्क देखें, अपने ननियाल वालों से मिलें, अपने ददियाल वालों से मिलें, अपने कज़न से मिलें। उनके वालिद ने इसरार किया अपने बच्चों को कि बेटा आप लोग जाइए और जाके मुलाकात कीजिए। वो गालिबन अपने बिजनेस या काम की वजह से पाकिस्तान नहीं जा सके, तो उन्होंने अपनी बेगम को कहा कि बच्चों को लेके जाओ और घर वालों से मिलवाओ, उनको पता चले कि जनाब हमारा मुल्क कैसा है, हमारे घर वाले कैसे हैं, ननियाल वाले कैसे हैं। लेकिन जनाब, जब वो पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर ही फैमिली उतरती है, वालिदा और 3 उनके छोटे बच्चे, तो उनके साथ किस तरह का सलूक किया जाता है। उन्हीं शख्स ने मुझे बताया कि मेरे बाप की तौबा कि मैं दोबारा अपने बच्चों को पाकिस्तान भेजूं, क्योंकि जो इस तरह के सलूक का सामना उनको करना पड़ा, मैं अपने बच्चों के सवालात का जवाब नहीं दे सका। अब उनके साथ ऐसा क्या हुआ, आज जो मैं वाक़या आपको सुनाने जा रहा हूँ, उसको आपने रिलेट करना है। अगर आप भी बैरून मुल्क रहते हैं, चाहे अमेरिका में, चाहे कनाडा में, चाहे यूके में, चाहे ऑस्ट्रेलिया में, चाहे जर्मनी में, हो सकता है कभी ना कभी इस तरह का वाक़या आपके साथ पेश आया हो, क्योंकि मेरे साथ तो ये वाक़या ज़रूर पेश आया था। जब मैं उम्रा करके सऊदी अरब से पाकिस्तान जा रहा था, तो मेरे साथ एयरपोर्ट पर जो सलूक किया गया था, वो मैं आपको उससे मैंने रिलेट किया, तो शायद आप भी रिलेट करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। उन्होंने बताया कि जनाब, जो 3 बच्चे हमारे, जब वो अपनी वालिदा के साथ जा रहे थे, तो जब अमेरिका के एयरपोर्ट से निकलने लगे, तो जनाब बहुत अच्छे से सबने बात की। जो यहाँ पर ऑफिसर्स होते हैं, जो स्टाफ होता है, बड़े अच्छे से बात कर रहे थे। जनाब आप लोग छुट्टियाँ मनाने जा रहे हैं, चले हैव अ गुड वेकेशंस, इस तरह का आपने कहा कि एंजॉय योर टाइम, आपको बड़ा मज़ा आएगा, हैव अ सेफ फ्लाइट, इस तरह से बात करते हैं। और ये सिखाया जाता है वेस्टर्न कंट्रीज़ के अंदर, हुस्न सलूक, अच्छे से बात करना आपको सिखाया जाता है, बच्चों को सिखाया जाता है। तो एयरपोर्ट पर जब उनकी इमिग्रेशन वाले मामला सारे चल रहे थे, बोर्डिंग वगैरह हो रही थी, तो मुस्तकिल वो बच्चों से बात कर रहे थे, वालिदा से बात कर रहे थे कि एंजॉय कीजिएगा, मज़ा आएगा, आपको एंजॉय करेंगे आप पूरे ट्रिप के अंदर। और फिर जब वो फ्लाइट में आके बैठते हैं, तो फ्लाइट अटेंडेंट्स, चाहे वो एयर होस्टेस हों, चाहे मेल फ्लाइट अटेंडेंट्स हों, उन्होंने बड़े प्यार से बात की, सलूक से बात की, अच्छे से बात की। बच्चों के लिए चीज़ नई नहीं थी, क्योंकि भाई इन ममालिक के अंदर यही होता है, आप बड़े अच्छे से बात करते हैं, उसने सलूक से बात करते हैं, बिना नाम पूछे, बिना किसी रंगो नस्ल के, वो बड़े आराम से, बड़े प्यार से बात करते हैं। लेकिन जनाब, जब पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर उतरे, एक्साइटेड थे बच्चे, क्योंकि यार एक तवील अरसे बाद जा रहे थे और उनको अपने कज़न से मिलना था। रोज़ाना फ़ोन पर बात तो होती थी, लेकिन कभी मुलाकात नहीं हुई थी। लेकिन जब एयरपोर्ट पर उतरे और गए इमिग्रेशन हुकाम के पास, वो इमिग्रेशन हुकाम जिन्होंने ये बीड़ा उठाया हुआ है कि भाई वो पाकिस्तान से लोगों को ऑफलोड करेंगे, क्योंकि बैरून मुल्क जाके लोग डंकी लगाते हैं, गैर कानूनी तरीके से जाते हैं और जाते भी हैं। मैं इस बात को तस्लीम करता हूँ कि भाई उम्रा करने के लिए वो लोग जाते हैं और उम्रा करने के बजाय भीख मांगना शुरू कर देते हैं, वहाँ से वो बैरून मुल्क चले जाते हैं। लेकिन भाई, जब ये फैमिली वहाँ पर गई है, इन्होंने बड़े खुश दिली से, अच्छे से, इखलाक से, प्यार मोहब्बत से सलाम किया, सलाम का जवाब ही तीनों बच्चों को नहीं दिया। ठीक है, वालिदा ने भी किया किसी को, और हाथ ऐसे किया, लाओ पासपोर्ट। मतलब तरीक़ेकार, मुझे उन्होंने बताया कि यार जिस तरीके का सलूक उनके साथ किया गया ना, कि ऐसा लग रहा था कि यार मतलब बहुत ही ज़्यादा ये उजलत में बैठे हुए हैं। वो एयरपोर्ट जहाँ पे आती हैं फ़्लाइट्स, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं आती। अगर आप दुबई पे देखेंगे ना, जब मैं दुबई पे एयरपोर्ट पर उतरा था, तो 1 सेकंड के अंदर 1 फ़्लाइट आ रही थी। 1 मिनट के अंदर कोई 5-6 फ़्लाइट्स आके चली जाती थी रनवे के अंदर। तो आप सोचिए वहाँ पर कितना रश होता था, लेकिन कोई इतना उजलत में नहीं था, कोई इतना परेशानी के आलम में नहीं था। लेकिन हमारे यहाँ लोग इतनी परेशानी के आलम में होते हैं कि भाई किसी से सलाम का जवाब भी नहीं दिया। अब वो अपनी वालिदा की तरफ देख रहे हैं, उन्होंने मुझे बताया कि मेरे बच्चे अपनी वालिदा की तरफ देख रहे हैं कि भाई ये तरीके से बात नहीं करते क्या, ये इनसे तरीक, और बहुत बदतमीज़ है। फिर बच्चों की जब तस्वीरें खिंचाएगी, इसको लेकर आओ, उसको लेकर आओ, उसको ऊपर करो, इस लहजे के अंदर, इस अंदाज के अंदर बात की गई। और ये मेरे साथ खुद भी हुआ था जब मैं उम्रा करके गया था। जब मैं उम्रा कर रहा था, उम्रा करके मैं जद्दा से जब वापस आ रहा था, तो जद्दा एयरपोर्ट पर हमारा आब ज़मज़म जो आ रहा था ना, उसको थोड़ा सा देर हो रही थी। तो उन्होंने बड़े सुकून से कहा कि कोई मसले की बात नहीं है, कोई इशू नहीं है, अभी आ रहा है, कोई वेट कर लें, कोई इशू नहीं है। क्योंकि एक बंदा आब ज़मज़म लेने गया हुआ था, तो हम वेट कर रहे थे कि जनाब हमारी बोर्डिंग। उन्होंने कहा कोई इशू नहीं है, आने दें। फिर हमसे बात करने लगे कि भाई आपने उम्रा कैसा किया, कितने उम्रे किया, एंजॉय किया, बच्चों से बात कर रहे थे, खुश इखलाकी से बात कर रहे थे, दोबारा आइएगा, अल्लाह आपको दोबारा उम्रे की तौफीक अता करे। ये तमाम बातें की जा रही थी। लेकिन जैसे ही मैं पाकिस्तान के कराची के एयरपोर्ट पर उतरा,
جس لہجے میں بات کی گئی، چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، کہاں سے آ رہے ہو، کس طریقے سے آ رہے ہو، اس لہجے میں بات کی نا، بندہ سامنے والا خود ہی ڈر جاتا ہے، ڈر ایسا آتا ہے کہ یار بھائی آپ کس لہجے میں بات کر رہے ہیں، کس انداز میں بات کر رہے ہیں. اور یہ جو بیرون ملک سے پاکستان ٹریول کرتی ہیں ان کو اکثر یہ سامنا کرنا پڑتا ہے، اور کہانیاں ختم نہیں ہوتی. وہی بتاتے ہیں کہ جناب چلیں ان سے جب جان چھوٹی آگے کی طرف بڑھے، جب ہم آگے کی طرف جاتے ہیں تو بھائی ایک اور نئی صورتحال کا سامنا. وہ نئی صورتحال یہ ہوتی ہے کہ جناب جو ٹرالی والے ہوتے ہیں، جو ٹرالی لے کر آ رہے ہوتے ہیں، وہ پیسے ڈیسائیڈ کرتے ہیں، کوئی غالباً کو 500 600 800 روپے ہوتے ہیں جو کہ بیرون ملک سے آنے والے دے دیتے ہیں، یار اس سے زیادہ ہی دیتے ہیں. لیکن وہاں پہ ایک عجیب قسم کا گیم چل رہا ہے. جب وہ دیکھتے ہیں کہ فیملی امریکہ سے آئی ہے، کینیڈا سے آئی ہے، یو کے سے آئی ہے، تو بھائی وہ اس کرنسی میں پیسے مانگتے ہیں، اور پیسے بھی اتنے مانگتے ہیں جو اگر پاکستانی روپیز میں کنورٹ کریں تو 25 سے 26 ہزار بن جاتے ہیں. لوگ کیوں دیں گے یار؟ لوگوں کو ایسا لگتا ہے ایئرپورٹ پہ کہ بھائی جو بیرون ملک سے آ رہا ہے، وہ جو پیچھے آپ درخت دیکھ رہے ہیں نا، جہاں سے برف گر رہی ہے، برف نہیں گر رہی ہوتی، یہاں پہ پاؤنڈز گر رہے ہوتے ہیں، یہاں پہ ڈالر گر رہے ہوتے ہیں، یہاں پہ یورو گر رہے ہوتے ہیں. لوگوں کو ایسا لگ رہا ہوتا ہے، اور پھر اسی وجہ سے لوگ کتراتے ہیں یار، لوگ نہیں جاتے ہیں، کتراتے ہیں. پھر ایک فیملی کے ساتھ یہ سلوک ہوا ہوا، بھائی امریکہ سے پاکستان گئے، ایئرپورٹ سے نکل گئے کسی نہ کسی طریقے سے، گھر پہنچتے پہنچتے جیسے ہی گھر کی دہلیز پر آئے ان کو لوٹ لیا گیا. انہوں نے کہا کہ ہمیں لگ رہا تھا کہ ہماری پراپر ریکی کی گئی ہے. انہوں نے ہم سے پوچھا کہ بھائی یہ جو سامان آپ نے نکالا تھا وہ بلیک بیگ تھا، وہ کہاں تھا؟ اوبویسلی وہ بلیک بیگ جو بھی ان کا سامان ہوگا وہ ایئرپورٹ سے ہی نکلا ہوگا، وہ ایئرپورٹ سے ہی آیا ہوگا. ہمارے یہاں نا لوگوں کو آف لوڈ کیا جا رہا ہے. آپ کی مرضی ہے سر، آپ بادشاہ لوگ ہیں، آپ جو کرنا چاہیں کریں، غلط لوگوں کو کریں، صحیح لوگوں کو کریں. صحیح لوگ بھی بیچارے پس رہے ہیں، غلط لوگ تو ان کو صحیح روکا جا رہا ہے. میں اس بات کو کہتا ہوں کہ جناب جو غلط ہیں، آپ کا کام ہے لوگوں سے اچھے سے بات کرنا. جو پبلک ڈیلنگ والے لوگ ہوتے ہیں نا، یہاں پہ بھی پبلک ڈیلنگ ہوتی ہے، بینکس میں بھی پبلک ڈیلنگ ہوتی ہے، جو ایئر لائنس ہوتی ہیں یہاں بھی پبلک ڈیلنگ ہوتی ہے. ان کو سکھایا جاتا ہے حسن سلوک سے بات کرنا، ہمارے یہاں نہیں سکھایا جاتا. ہمارے یہاں جس لہجے میں بات کی جاتی ہے، آپ یقین جانے جب میں نے آف لوڈنگ کے معاملے پر ویڈیو بنانا شروع کی تھی، اتنے لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا، کہہ رہے ہیں یار پڑھے لکھے لوگ جو بیرون ملک جانا چاہتے ہیں ان سے اس لہجے کے اندر بات کی جاتی ہے کہ یار ان کے اندر ایک عجیب قسم کی نفرت آنے لگ جاتی ہے. ان کو لگتا ہے کہ یار 4 کتابیں پڑھ کے تو ہم سے بات کر لو. مطلب میں یہ نہیں کہتا کہ یار آپ نے انسان کا تہذیب یافتہ ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ بھائی اس نے 4 کتابیں ضرور پڑھی ہوئی ہوں گی، لیکن بات کرنے کا حسن سلوک، کہتے ہیں نا بچوں سے ادب سے بات کی جانی چاہیے، طریقے سے حسن سلوک سے بات کی جانی چاہیے. ہمارا دین سکھاتا ہے، ہمارا معاشرہ سکھاتا ہے. لیکن جب آتے آتے آپ دیکھ لیجیے، کہ ایئرپورٹس پر آپ جائیے، آپ کے جتنے بھی آفیسرز آپ کو ملیں گے عجیب عجلت کا شکار ہوں گے، عجیب فرسٹریشن کا شکار ہوں گے. سمجھ نہیں آ رہا ہوگا کہ یار کس سے کیا بات کرنی ہے، کیا نہیں بات کرنی. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، لاؤ ادھر لے کر آؤ تصویر کھنچانی ہے. بچہ بھی سہم جاتا ہے کہ یار یہ کیوں ڈانٹ رہے ہیں. بیرون ملک کے اندر آپ کسی بچے کو اونچی آواز میں بات نہیں کر سکتے، انفیکٹ پیرنٹس نہیں کر سکتے ہیں. یہ سکھایا جاتا ہے. تو اب آپ اس کو ریلیٹ کیجیے، اگر آپ کے ساتھ اس طرح کا کوئی واقعہ ہوا تو مجھے بتائیے گا، کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا. اب وہ جو ٹرالی والا معاملہ تھا، اس ٹرالی میں بھی ان کو کافی زیادہ تنگ کیا گیا. بھائی وہ انہوں نے کہا پہلے بتا دیں پیسے کتنے آپ نے چاہیے، ایسا نہ ہو کہ آپ جا کے باہر نکلیں اور آپ نے وہاں پر بھی جھگڑا ہوا. وہاں پہ بھی کہہ رہے تھے نہیں جناب مجھے ڈالرز میں چاہیے. کہہ رہے ہیں بھائی روپیز میں لے لو، جو ان کو ریسیو کرنا ہے تو کہہ رہے تھے ہم دے دیتے ہیں آپ کو. نہیں بھائی ہم نے ڈالرز میں چاہیے. یہ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے. اور جو لوگ کر رہے ہیں نا کوشش کہ بھائی یہ بیرون ملک جانے والے لوگوں کے ساتھ کہ بھائی آف لوڈنگ نہ ہو، مطلب آف لوڈنگ ہو، غیر قانونی طریقے سے لوگ نہ جائیں، ان کو یہ چیزوں کا بھی خیال کرنا. پوری دنیا کے ایئرپورٹس پر بڑے سلیقے سے، طریقے سے، ادب سے، احترام سے بات کی جاتی ہے، نو میٹر بائی واٹ کہ آپ وہ ان کے سٹیزن ہے یا نہیں ہے. ہمارے یہاں تو اپنے شہریوں سے کس لہجے میں بات کی جاتی ہے، یہ ذرا آپ تھانوں میں جا کے دیکھ لیجئے، یا آپ ایئرپورٹس پہ جا کے دیکھ لیجئے، یا آپ قومی ایئر لائن کی پرواز میں دیکھ لیجئے لوگوں سے کس لہجے میں بات کی جاتی ہے، کس انداز میں بات کی جاتی ہے. اور یہ جو فرسٹریشن ہے نا، پھر یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ، دوسرے سے تیسرے میں، تیسرے سے چوتھے میں، وہ کہہ رہے ہیں یار میں تو نہیں کروں گا. کیونکہ جن بچوں نے مجھ سے سوال کیا کہ یہ کلچر آپ ہمیں دکھانا چاہتے تھے کہ کوئی کسی سے سیدھے منہ بات نہیں کرنا چاہ رہا، کوئی کسی کو گریڈ نہیں کر رہا ہے، سلام دعا نہیں کر رہا ہے، دعائیں نہیں دے رہا ہے، اس طرح کے اگر آپ کلچر کو دکھانا چاہتے ہیں تو اس سے تو بہت اچھا کلچر بیرون ملک کا ہے، یورپ کا ہے، امریکہ کا ہے، کینیڈا کا ہے، آسٹریلیا کا ہے، انگلینڈ کا ہے، جہاں پہ لوگ بنا رنگ و نسل کے، اگر آپ صحیح ہیں، کچھ آپ نے غلط نہیں کیا، تو کوئی آپ سے بدتمیزی سے بات نہیں کرتا. اتنے اچھے حقوق ہیں.
پاکستان میں کیا ہے یہ آپ کا فیسٹ، آپ نے کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. آپ اگر بیرون ملک رہتے ہیں، کوئی بھی واقعہ، کوئی بھی اسٹوری آپ مجھ سے ڈسکس کرنا چاہیں آپ ضرور کیجیے گا. انسٹاگرام پر، فیس بک پر، ٹک ٹاک پر آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں. مین وائل اپنا بہت خیال رکھیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.